यीशु के ज़िंदा जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं। आज की नई सुबह के लिए हम देख रहे हैं कि रोज़ों में किस तरह दाऊद ने रोज़ा रखा और खुदा ने उसकी दुआओं को सुना, और एस्टर ने जिस तरह रोज़ा रखा उसकी पूरी कौम ने, तो खुदा ने उनकी आवाज़ को सुना। जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा है कि सादक चलाए और खुदा ने सुना और उनको उनके सब दुखों से छुड़ाया। प्रेज द लॉर्ड। सादक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावंद उनको मुसलसल उनसे रहाई बख्शता है। खुदावंद अपने बंदों के साथ रहता है, उनके गलतियों को, खताओं को माफ़ करता है, क्योंकि जब हम मुंह खोलते हैं, खुदा से मांगते हैं, खुदा हमें बताता है कि यहाँ तूने गलती की है, जैसे दाऊद को बताया गया अपने नबी के ज़रिए से। इसी तरह खुदा हमसे हमारी रहनुमाई करता है और हमें सिखाता है, हमें दिखाता है, शर्त है कि हमने फ़ौरन अपने गुनाहों का इकरार करना है, तौबा करनी है। तो रास्ती के साथ खुदा के हुक्मों को और उसके मुताबिक हम जब ढालते हैं तो हम पायदार होते जाते हैं और जुल्म से दूर रहते हैं और खौफ से भी दूर रहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा खुदावंद हमें संभालता है, हमारा खुदावंद हमें बचाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो अज़रा और उसका 8वां बाब और उसकी 23 आयत में, सो हमने रोज़ा रख कर इस बात के लिए अपने खुदा से मिन्नत की और उसने हमारी सुनी। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम जानते हैं कि अज़रा जब उन दिनों में जब वो असीरी से निकले थे और वापस आ रहे थे और उनके लिए कोई रास्ता नहीं था, और जब बादशाह की हुकूमत थी, बेबीलोन की हुकूमत थी, तो क्या हुआ था, तो वो असीरी से वापस आ रहे थे तो उन्हें कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। और अगर हम इसी की 21 आयत को देखें, अज़रा 8वां बाब उसकी 21 आयत में यूँ लिखा है, तब मैंने हादा के दरिया पर रोज़े की मुनादी कराई ताकि हम अपने खुदा के हजूर उससे अपने और अपने बाल बच्चे और अपने माल के लिए सीधी राह तलब करें। प्रेज़ द लॉर्ड। जब वो मुश्किल में थे, परेशानी में थे, उन्हें कोई रास्ता नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने क्या किया, रोज़े की मुनादी की और मुकर्रर वक्त के साथ, जैसे बगैर खाए पिए ख़ास मौक़ों पर यहूदी रोज़ा रखा करते थे ताकि खुदा की मर्ज़ी जाने। और इस मौके पर वो सफ़र कर रहे थे और खुदा से मदद की दरख्वास्त कर रहे थे कि किस तरह हम जाएं। इसी तरह अज़रा ने सब के लिए रोज़े की मुनादी की, क्योंकि वो चाहता था कि हम यहाँ से सही रास्ते पे जाएं। और उन्होंने शर्म के मारे बादशाह से भी मदद तलब नहीं की, ना सिपाहियों से, ना किसी से। उन्होंने किसी से नहीं मदद मांगी, सीधा खुदा की हजूरी में अज़रा गया और खुदा से उसने मांगा। और खुदा ने आगे लिखा है कि खुदावन ने मेरी दुआ सुनी। इसकी 23 आयत में लिखा है कि सो हमने रोज़ा रख कर इस बात के लिए अपने खुदा से मिन्नत की और उसने हमारी सुनी। प्रेज़ द लॉर्ड। जब भी हम मुश्किलों में हैं, परेशानियों में हैं, तकलीफ़ों में हैं, सही रास्ता नहीं मिल रहा, तो हमें कहाँ जाना है, ना कि देखें, ना उसने बादशाह से नहीं मदद मांगी, सिपाहियों से नहीं मांगी, लेकिन खुदा बाप की पाक हजूरी में चला गया। आज हमें भी यही मतलब है, आज हमारा भी यही काम होना चाहिए कि हमें सिर्फ खुदा की हजूरी में जाना है, उससे मदद मांगनी है। वही हमारा मददगार है, वही खुदावंदों का खुदा है, वही लश्करों का खुदा है जो हमें हर बात से, हर हाल से, हर मुश्किल से निकालता है। जब हम उसके नाम पे खड़े हो जाते हैं तो वो हमें डूबने नहीं देता, वो डूंगे पानियों से भी हमें क्या करता है, निकाल कर ले आता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और हमने देखा है कि अज़रा ने किस तरह अपनी कौम को बचाने के लिए अपने बाल बच्चों को, मवेशी थे, जो भी था, उन्होंने जब वो कूच करके आई, सेरी से वापसी आ रहे थे, तो उन्होंने खुदा से मदद मांगी और खुदा ने उनकी दुआओं को सुना और उन्हें जवाब दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। फिर अज़रा ने लोगों को भी चुना। इधर लिखा है कि 12 लोगों को, क्योंकि 12 कबीले थे, और उन्होंने 12 लोगों को चुना ताकि खुदा के उस मक़दस में काम करे। उसका मतलब है खुदा की हैकल, मखसूस जगह जहाँ खुदा के हजूरी में लोग आते हैं, हदिये लेके आते हैं, नजरानों को लेके आते हैं। तो खुदा के लिए भी उसने एक खुदा के उस प्लान को भी पूरा किया और अज़रा की वापसी और लोगों की बहाली में किरदार अदा किया। अज़रा और उसका
کا جو مقصد حیات تھا اسے پورا کیا۔ اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں جہاں کہیں بھی دیکھیں سب نے مل کر ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اگر بادشاہ بھی خاکسار ہو گیا تو اس کے ساتھ لوگ بھی اسی طرح، اس کی عوام بھی کھڑی ہو گئی۔ آج ہم بھی اگر ہمارے لوگ مشکلوں میں ہیں تو ہم نے سب مل کر ایک روح اور ایک جان ہو جانا ہے، تاکہ ہم سب جب اکٹھے ہو جائیں گے تب بھی اپنے دشمنوں کا مقابلہ کریں گے۔ اگر ہم دوسرا تاریخ اس کا 20واں باب دیکھیں گے 3 سے 4، اور یوسف جب ڈر کر خدا سے ڈر جاتا ہے اور خدا کا طالب ہوتا ہے اور سارے یہودا میں روزے کی منادی کراتا ہے، اور بنی یہودا خدا سے مدد مانگنے کو اکٹھے ہوئے، بلکہ یہودا کے سب شہروں میں سے خدا سے مدد مانگنے کو آئے اور کہا کہ اے خداوند ہمارے باپ دادا کے خدا، کیا تو ہی آسمان پہ خدا نہیں؟ اور کیا قوموں کے سب ملکیتوں پر تیری حکومت نہیں؟ تو حکومت کرنے والا خدا ہے، زور اور قدرت تیرے ہاتھ میں ہے، ایسا کہ کوئی تیرا سامنا نہیں کر سکتا۔ اے خداوند میرے خدا، تو ہی اس سرزمین کے باشندوں کو اپنی قوم اسرائیل کے آگے سے نکال کر اسے اپنے دوست ابراہیم کی نسل کو ہمیشہ کے لیے نہیں دیا۔ جب ہم خدا سے مانگتے ہیں تو خداوند سب کچھ کرتا ہے۔ ہم نے سیکھا کہ انہوں نے بھی خدا کی حضوری میں آئے، چیخے چلائے اور خدا نے ان کی سنی، اور خداوند ہمیشہ صادقوں کی سنتا ہے۔ خدا کا فضل، خدا کی رحمت ہمیشہ راست بازوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ راست مطلب راستی کے ساتھ چلنے والے، خدا کے حکموں کو ماننے والے، خدا کی پاک مرضی کو پورا کرنے والے، انہی پر خدا کا فضل ہوتا ہے۔ وہی ہے جو ہمیں چھڑاتا اور بچاتا ہے اور پھر عزت بخشتا ہے۔ خدا باپ ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے کہ چاہے مشکلیں کتنی آئیں، چاہے راستہ نہیں نظر آ رہا زندگی کا، مشکلیں ہیں ہماری راستے میں، ہمیں اپنے خدا نے ہمیں کلام بخشا ہے کہ ہمیں اپنی مشکلوں میں کہاں دیکھنا ہے، ہماری آنکھیں صرف خدا کی طرف لگی رہنی چاہیے۔ جب ہم اپنے خدا کی طرف نظر کرتے ہیں، جب ہم اپنے خداوند خدا کو، اپنے باپ کو پکارتے ہیں تو وہ ہماری تمام مشکلوں میں ہماری مدد کرتا ہے۔ ہم شکر کرتے ہیں کہ خدا کے وعدے سچے ہیں، ہم شکر کرتے ہیں اس نے ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا جو پورا نہ کر سکے۔ وہ وعدوں کا سچا خداوند ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، وہ ہمیں بچاتا ہے، ہر حال میں ہماری مدد کرتا ہے۔ ہمیں کبھی نا امید نہیں ہونا بلکہ امید میں رہنا ہے، کیونکہ ہماری آس، ہماری امید ہمارا خدا ہے۔ آمین۔ خدا باپ ہم سب کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں۔ باپ آج اس کلام کو ہر خاندان کے لیے، ہر فرد کے لیے، خاص طور پر خدا جو گھر کے سرپرست ہیں، جو مشکلوں میں ہیں، جو مدد مانگ رہے ہیں، جیسے عذرا نے مدد مانگی، باپ میں ان کے لیے ہاتھوں کو بلند کرتی ہوں، اور خدا باپ آپ کے اس کلام کو مانگتی ہوں کہ جو انہوں نے روزہ رکھے، خدا باپ جی آپ سے مانگا اور آپ نے ان کی دعاؤں کو سنا، کیونکہ آپ نے ہی تو کہا ہے کہ جو کچھ میرے باپ سے مجھ سے مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ باپ جی ہم سب کے لیے اس برکت کو مانگتے ہیں، اس کلام کی قدرت کو مانگتے ہیں، اس کلام کی قوت کو مانگتے ہیں، تاکہ سارے گھروں کے خطے بھرے رہیں باپ جی، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو۔ خدا باپ جتنے بھی آج ہاسپٹل میں، گھروں میں بیمار ہیں، خدا باپ ان کے لیے شفا کو مانگتے ہیں، کیونکہ آپ شافی اور آپ شفا دینے والے خدا باپ ہیں۔ خدا باپ جتنے نام آپ کے پاک مذبح پہ رکھے گئے ہیں اور جس مقصد کے لیے مذبے لگائے گئے ہیں باپ جی، ان سب کے ساتھ ہو باپ جی، اور وہ کامیابی کے ساتھ اور فتح یابی کے ساتھ آئیں اور آپ کے نام کو جلال ملے۔ یسوع نام میں قدرت، قوت، طاقت پائی جاتی ہے، ہم اسی نام سے مانگتے اور پاتے ہیں۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔